अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहम्मद उसामा अज़मत बैक विद अ न्यू वीडियो। आज के टॉपिक पे हम बात करेंगे पाकिस्तान में जमहूरियत के बारे में और इसके फेलियर्स और उसके रीज़न्स के बारे में। इस टॉपिक पे बात करने के लिए आज मैंने दावत दी है अपने उस्ताद मोहतरम डॉक्टर वहीद अहमद ख़ान साहब को। ही इज़ पीएचडी स्कॉलर एंड यूसीबी में इस वक्त एज एचओडी सर्व कर रहे हैं। सर अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू फॉर बीइंग ऑन वीडियो। सर सबसे पहले जैसे हमें पता पाकिस्तान में डेमोक्रेसी आज तक प्रिवेल नहीं कर सकी, इसके काफ़ी रीज़न हम फेलियर के देखते हैं। टिल डेट पाकिस्तान में इसके फेलियर की आप क्या समझते हैं, क्या रीज़न है? ये इसमें फॉरेन इंटरवेंशन है या फिर इंस्टीट्यूशनलिज्म है, या फिर आप समझते हैं कि पाकिस्तान के डोमेस्टिक पॉलिटिक्स या डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं जो इसको आज तक फेलियर का एक सबब बनते रहे? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो इस टॉपिक पे जाने से पहले तो ये फेल्योर को हमें डिफाइन करना पड़ेगा। फेल्योर है क्या और किस चीज़ का है। तो पाकिस्तान में और कामयाबी किसे कहेंगे, तो उसके लिए हमें कम से कम ये है कि कोई ऐसा मॉडल पहले ध्यान में रखना पड़ेगा जिसको हम ये कहेंगे वो कामयाब है और ये उसके कंपेयर टू। क्योंकि अगर हम ये वेस्टर्न मॉडल रखते हैं ब्रिटिश, या बल्कि उनमें भी डिफरेंसेस हैं, ब्रिटिश मॉडल करें तो उसमें हो सकता है इंडिया जहाँ पे रेगुलर इलेक्शंस होते हैं सब कुछ हो सकता है वो उसके बराबर भी ना आए। तो उस वाले से मैं समझता हूँ हमारे लिए सबसे कंपैरिजन अच्छा मेरा ख्याल इंडिया या बांग्लादेश इस तरह के मुल्क होंगे, क्योंकि हमारी जो कंपोजिशन है पॉपुलेशन की, उसकी एजुकेशन ले लें, उसकी पॉवर्टी का इशू है उसमें, या इस तरह के इशू, कल्चरल फैक्टर्स। अब यूरोप में तो डिफरेंट कल्चर, वहाँ पे इंडिविजुअलिज्म अपनी है, और अमेरिका में उसी की एक्सटेंशन है, तो एक कल्चरल कॉन्टेक्स्ट बड़ा डिफरेंट हो जाता है। तो इसमें मैं समझता हूँ कि पहले तो हम यही करें कि जो इंडिया से कंपेयर कर सकते हैं, और उसमें ज़्यादा मेरा प्रॉब्लम एक तो ये है कि हमारे लीडर्स को, वो थोड़ी सी पॉजिटिव साइड पे बात ये है कि लीडर्स और हमारे अवाम को कम से कम एक डिज़ायर है डेमोक्रेसी की, और वो कभी ख़त्म नहीं हुई और वो हमेशा रही है। जितनी मर्जी भी उसमें हर्डल्स आई हैं, जितनी मर्जी भी प्रॉब्लम्स आई हैं, 10-10 साल अगर माशाल्लाह भी रहा है, तो तब भी हमारी लीडरशिप में भी और अवाम में जो है ये एक चीज़ है कि हमने डेमोक्रेसी की तरफ ही जाना है। तो ये एक पॉजिटिव है। मेरा ख्याल कंपेयर करें अगेन विद इंडिया अगर, तो हमारा वही इसे फेलियर आप कह सकते हैं कि जी कॉन्टीन्यूटी नहीं रही इलेक्शन की, और देयर आर ह्यूज गैप्स बिटवीन दोस डेमोक्रेटिक एपिसोड्स जिसमें जो है नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स उन्होंने किया, उन्होंने कुछ रूल्स और रेगुलेशंस भी ऐसे बनाए जिससे वो चीज़ हुई है। तो उसमें मेरा यही है कि, लेकिन मैं थोड़ा सा इसको ब्रॉडर सेंस में लूँगा, कुछ तो हमारा सिक्योरिटी के इश्यूज भी ऐसे हैं जो इफ़ वी कंपेयर विद अदर कंट्रीज, मेरे ख्याल कम मुल्क होंगे जिनको इतने सिक्योरिटी के इश्यूज हों। उस वजह से कुछ नेचुरली जो है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ज़्यादा डोमिनेट हो जाते हैं, रोल है उनका पॉलिसी मेकिंग में। लेकिन हम इवन अगर इंडिया से ही कंपेयर करें तो जिस तरह हमारी है, ये अफ़गानिस्तान का इशू है, ईरान से भी मतलब है बॉर्डर का, फिर कश्मीर इशू, ये वो तो सिक्योरिटी के इशू, फिर आगे चाइना और रशिया का भी। मेरे ख्याल जनरल यूब ने इस चीज़ को बड़ा सम अप किया था कि वी आर सराउंडेड बाय मेनी मेजर पावर्स, और ये एरिया इवन बिफोर इंडिपेंडेंस ये बड़ा हॉटस्पॉट रहा है मेजर पावर या सुपर पावर्स की कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से। तो उन चीज़ों को वो भी इफ़ेक्ट करती है हमारे उस सारे चीज़ें। तो मैं पर्सनली इसमें समझता हूँ कि थोड़ा सा हमारी जो जोग्राफिकल लोकेशन ज़्यादा है, उसी के फिर कॉन्टेक्स्ट में हमें प्रायोरिटी जो है सिक्योरिटी को ज़्यादा मिल गई है। तो वो मेरे ख्याल ज़्यादातर जो डिरेल भी हुई है डेमोक्रेसी, वो सिक्योरिटी के नाम पे ही हुई है थोड़ा, तो उस वजह से। तो यानी आप समझते हैं कि सर जो हमारी स्ट्रेटेजिक पोजीशन है या स्ट्रेटेजिक लोकेशन है, सबसे पहला फैक्टर ये है जो हमारी इंटरवेंशन है फॉरेन कंट्रीज़ की या फॉरेन गवर्नमेंट्स की या पावर्स की, फोर्सेस की। तो आपके ख्याल में ये एक हमारी पोजीशन या लोकेशन की वजह से? हाँ, वो कॉम्बिनेशन हो जाता है। देखें हमारी जोग्राफिकल लोकेशन की वजह से ट्रेडिशनली जो है फॉरेन पावर्स इन्वॉल्व हैं, वो बेशक चाइना हो, बेशक रशिया हो, बेशक यूएस हो, या इवन ये मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज भी हों। तो हमारी लोकेशन एक ऐसी है कि वो उसके कुछ प्लसेस भी हैं कि वी आर इन अ वेरी की पोजीशन, की लोकेशन, लेकिन उससे ये दोनों कॉम्बिनेशन हो जाते हैं, उसी वजह से सिक्योरिटी आपकी जो है ज़्यादा, क्योंकि ये थोड़ा सा वॉलेटिलिटी उस वाले से आ जाती है। उसमें इस ऐसी सिचुएशन में यही होता है कि जिस तरह अफगानिस्तान में ज़्यादा पीसफुल चीज़ें हो जाएं, ईरान का जिस तरह यूएस के साथ ताल्लुकात बेहतर हो जाएं, तो ओवरऑल उसका पॉजिटिव इफेक्ट होगा। और अभी भी मेरे काफ़ी हद तक हो रहा है, जो जिस तरह जो जियो इकोनॉमिक टर्न है हमारी फॉरेन पॉलिसी में, ये सी पैक और चाइना के करीब होने का, तो उसके भी काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट्स आ रहे हैं
کہ اب ہم سیکورٹی سے تھوڑا سا نکل رہے ہیں، جیو پولیٹکس سے نکل کے جیو جیو اکانومی کی طرف اکنامک جا رہے ہیں. اکانومی بالکل کی ٹھیک. طرف جا رہے ہیں. وہ تو سر آج تک ہم نے اکثر سنا ہے کہ فوجی، بلکہ دیکھا ہے مارشل آرٹس لگتے رہے ہیں، جوڈیشل پروسیجرز کے ذریعے گورنمنٹس ہٹائی گئی ہیں، یا پھر پریزیڈنشیل سسٹم، مطلب پریزیڈنٹ صاحب نے گورنمنٹس کو، اسمبلیز کو ریزالو کر دیا، اور کبھی ہم نے پیسفل ایک ٹرانزیشن ہماری نہیں دیکھی گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ. اگر ایک نیو گورنمنٹ آتی ہے تو اس کو ایک پراپرلی، جس طرح ایک پیسفلی ایک انڈیا میں ہم دیکھتے ہیں یہ سسٹم، جیسے آپ نے کہا ہمارا کمپیریزن انڈیا کے ساتھ ہے، تو ایسا ہم نے کچھ بھی پاکستان میں نہیں دیکھا. تو اس میں اور پھر ہمیں ایک میڈیا اور ہماری کچھ فورسز ایسی، مطلب آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ ایجنسیز، آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ جسٹ فورسز، یا میڈیا فورس ہو سکتی ہے، یا کوئی مائنڈ سیٹس ہو سکتے ہیں جو ہمیں ایک بات کرتے ہیں کہ پاکستان آج تک کوئی اچھا لیڈر نہیں بنا سکا. تو ڈو یو تھنک کہ ہم لیڈر بنا نہیں سکے، یا ہمیں ابھی بھی وہ غیر روایتی سیاست کی طرف ہی رہنے کے فائدے نظر آتے ہیں؟ یہ بھی چیزیں کچھ تو یہ بھی تھا میرا خیال ہے، کچھ جو ہے اس کے اسکالرز نے یہ مینشن بھی کیا ہے کہ پاکستان کی شروع سے تھوڑا سا سچویشن یہ بھی رہی ہے کہ انفارچونیٹلی کہ جو فاؤنڈرز تھے وہ ان کنٹینیوٹی نہیں رکھ سکے قائد اعظم کی ڈیتھ کے بعد، اور اس کے بعد لیاقت علی خان وغیرہ کا بھی. تو وہ اس وجہ سے بھی جو ہے آپ کی، یہ تو آپ نہیں کہہ سکتے انسٹیبلٹی نہیں تھی کہ جی وہ فوج کو اپنے انٹرسٹ یا کوئی بھی ادارے کے اپنے انٹرسٹ تھے، تو اس وجہ سے ہوگا ایک سچویشن ایسی کریٹ ہو گئی جو اگر ایون انڈیا کے ساتھ کمپیئر کریں، وہاں کے مطلب پہلے 15-20 سال تو وہ ایک کانگریس پارٹی ہی وہ، اور اسی کی ایک سٹیبل لیڈرشپ جو ہے وہ رہی ہے. تو ہمارے میرا خیال ہے یہ تو اکنالج کرنا پڑے گا سیکورٹی فورسز کا رول زیادہ ہے، لیکن اس میں پھر اگین یہی بات آ جاتی ہے کہ ہمارے انٹرنل سیکورٹی کے اور ایکسٹرنل سیکورٹی کے، ہمیں وہ ایون کشمیر اور افغانستان سے لے کے ادھر سے ہی ہمیں ریلیف نہیں ملا، بلکہ مشرقی پاکستان سے پہلے چلے جائیں تو اس میں پھر وہی جو لوکیشن کا سچویشن آ جاتی ہے. تو اس وجہ سے جو ہے وہی بات ہے کہ ہماری جو سیکورٹی فورسز کو زیادہ رول بنا، اور وہیں سے جو جب آپ کی بات آ جاتی، اس میں ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جب کوئی بھی اسٹیٹ ہوتی ہے اس کے ڈفرینٹ گولز ہوتے ہیں. ڈیموکریسی از ون آف دیم، بٹ ڈیموکریسی از ناٹ دا اونلی ون. یہ ہماری محل پبلک کافی حد تک جو ہے نا اس چیز کو کہ اور اگر ایون اسٹیٹ فارمیشن کے حوالے سے دیکھا جائے، جہاں پہ کانسیپٹ اسٹیٹ کا شروع ہوا یورپ سے، تو وہاں بھی اسٹیٹ کا فارمیشن کرنے کا فرسٹ آبجیکٹیو یہی تھا کہ اٹ کوڈ پرووائڈ سیکورٹی ٹو اٹس پیپل. ہم اس کو ڈینائی نہیں کر سکتے، نہ کرنا چاہیے، نہ کیونکہ اس کے بغیر اسٹیٹ ہی نہیں ہوگی. تو ہمیں یہی، اور یہ تقریباً ہر ملک میں یہ ڈیبیٹ ہوتی ہے کہ ہاؤ مچ سیکورٹی وی کین ہیو اور ہاؤ مچ فریڈم وی کین گیو ٹو اور انڈیویجول. تو 100% وہ گول تو ہمیں یہی ہے کہ ہمارے جو پالیسی میکرز ہیں یا گارڈینس آف اسٹیٹ جیسے کہ انہیں یہ چیزیں بیلنس کرنی پڑتی ہیں کہ ایک اسٹیٹ کی سیکورٹی پلس انڈیویجول فریڈم پلس دوسرے ویلفیئر آبجیکٹیوز ہیں، دوسری چیزیں ہیں. تو کمپیئر ٹو انڈیا میں کہوں گا کہ اگر پاکستان میں تھوڑا سا سیکورٹی فورسز زیادہ ڈومیننٹ ہیں پالیٹکس میں، اس کی وجہ یہی ہے کہ جی اپنا ہماری سیکورٹی کے جو ایشوز رہے ہیں وہ انڈیا کے نہیں تھے، ہمارے بڑے سیویئر قسم کے، جس میں میجر پاورز میں بھی ہمیں چوائس کرنی پڑی، وی کوڈ ناٹ اسٹے نیوٹرل ان مینی ویز. تو کچھ ہمارے ریسورسز شروع میں بہت کم تھے، تو اس کے لیے تو وہ کافی چیزیں ایسی ہوئیں کہ جو اس سائڈ پہ ہمیں زیادہ تر لیڈرشپ وہ ملٹری کی طرف سے آئی، کیونکہ ہمارا سیکورٹی کا ایشو ہی شروع سے ریزالو نہیں ہوا. دوسرا یہ آپ نے لیڈرز کی بات کی ہے، لیڈرز پاکستان میں یہ میرے خیال اچھے لیڈر آئے ہیں، ایسی بات نہیں ہے بات، لیکن وہ تھوڑا سا جو ہے کہ میرا خیال ہماری لیڈرشپ کا اوور آل یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو بیلنس نہیں کر سکتے. پاکستان کا اوور آل پرابلم یہ ہے کہ ہم سیکورٹی اور جو فریڈم کو، بلکہ ڈیبیٹ یہی ہوتی ہے ہم کتنی سیکورٹی دیں کتنی فریڈم دیں، تو دونوں کا ایک بیلنس ہونا چاہیے. وہ بیلنس ہم یا تو 100% سیکورٹی کی طرف چلے جاتے ہیں، یا مکمل کہتے ہیں جی وہ بالکل ہی ختم کر دو ان کو سیکورٹی کا ایلیمنٹ، کہ وداؤٹ ریئلائزنگ کہ وہ آپ کے ملک ہی نے اگر وہ افیکٹ ہوگا تو پھر وہ، تو ہم اس چیز میں میرا خیال ہے کچھ لیڈرشپ کو اس میں یہ ہے کہ لیڈرشپ کو چاہیے کہ سیکورٹی ایک پیراڈائم ایسا بنائے کہ جس میں دونوں چیزیں اچیو ہو سکیں. کچھ ملک ہیں جنہوں نے کہ جیسے یو ایس ہے، تو وہاں سیکورٹی فورسز کا کافی ڈومیننٹ رول ہے اپنا پالیسی میکنگ میں، بٹ دے ہیو کریٹڈ دیٹ کائنڈ آف بیلنس ان دیٹ، دیٹس وائی دے آر اچیونگ بوتھ. سر ان کی پبلک میں ایک اوپینین یہ ہے نا کہ وہ الیکٹورل پروسیس کو بڑا پراپرلی لے کے چل رہے ہیں. ان کو ان کی فورسز نے یا ان کے پالیسی میکرز نے اس طرح سے انہیں ایک نیوٹرل کیا ہوا سچویشن کو، جیسے آپ کی بات تھی.